अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू द चैनल। मेरी उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज का टॉपिक है उम्मीद, होप। कुछ ऐसा हो जाता है ज़िंदगी में कभी कभार जब होप को मेंटेन करना और पुरुमीद रहना मुश्किल हो जाता है, और ऐसा होता है। उम्मीद जो है ना, होप मैं कहती हूँ कि बहुत बड़ा वर्चू है और ये बहुत ताकतवर चीज़ है। अगर हम उम्मीद का दामन नहीं छोड़ते तो हमारी मेंटल हेल्थ, हमारी इमोशनल हेल्थ बहुत कुछ हद तक प्रोटेक्टेड रहती है। लेकिन जब पुरुमीद होना मुश्किल फ़ील होता है ना, तो फिर मायूसी तारी हो जाती है और फिर मुश्किल हो जाता है ज़िंदगी। तो क्या करें कि हम, और ये लाइफ का हिस्सा है कि हम लोग कुछ ऐसे स्टेजेस से गुजरते हैं जो बहुत डार्क फेजेस होते हैं, जब सिर्फ अंधेरा नज़र आता है और बहुत मुश्किल होता है कि हम वो जो लाइट एट द एंड ऑफ द टनल है उसको हम कैसे देखें, हम उम्मीद का दामन कैसे ना छोड़ें, कैसे हम उम्मीद को पकड़ के रखें। और मुश्किल हो जाता है कई दफ़ा, इंसान है। तो अगर ऐसा होता है तो आज मेरी छोटी सी कोशिश है कि हम कुछ चीज़ें डिस्कस करेंगे जिससे हम, जब मुश्किल हो जाता है होप को पकड़ के रखना, तो हम दोबारा से उसको कैसे जगा सकते हैं, हम दोबारा से थोड़ी सी उम्मीद की किरण कैसे लेकर आ सकते हैं। हम इस बारे में आज बात करेंगे। इससे पहले मैं स्टार्ट करूं, प्लीज़ हमेशा की तरह मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ, सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर दीजिए प्लीज़, लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, और कॉमेंट में अपने सवालात भी लिख दीजिए ताकि मैं उन टॉपिक्स पर वीडियो लेकर आऊँगी। इससे मेरी हौसला अफजाई होती है ताकि मैं आप तक और वीडियोस लेकर आती रहूँ, क्योंकि और तो मुझे कोई, देयर इज़ नो मॉनेटरी बेनिफिट दैट आई गेट फ्रॉम दिस चैनल। मुझे यहाँ से ना कोई पेमेंट्स आ रही हैं, ना मुझे कोई इससे पैसे आ रहे हैं। आई डू दिस फॉर यू, मैं सिर्फ आप लोगों के लिए करती हूँ। तो अगर इससे मुझे पता चलता है कि आप लोगों का फ़ायदा हो रहा है और लोगों तक ये बात पहुँच रही है, दैट इज़ दी ओनली मार्कर, बस वही मार्कर है जिससे मुझे हौसला अफजाई होती है। इससे, ये सब वीडियोज़ बनाने से मेरा मकसद ना ही कोई मॉनेटरी गेन है, कुछ भी नहीं है। अगर किसी की हेल्प हो जाती है, किसी एक व्यूअर की भी, सो दैट्स गुड फॉर मी। लेकिन अगर आप और तक पहुंचा सकते हैं मैसेज, तो दैट्स अ फेवर ऑन मी, सो थैंक यू फॉर दैट। तो चलिए शुरू करते हैं कि जो उम्मीद है, जब मुश्किल हो जाता है इसको, उम्मीद को पकड़ के रखना, पुरुमीद रहना, तो व्हाट कैन वी डू। तो पहला स्टेप है, सबसे पहले वो एक फीलिंग होती है, उसको कहते हैं होपलेसनेस। हमसे उम्मीद हमसे दूर चली गई, तो वो जो फीलिंग, और जो फीलिंग्स आपको उस वक्त आती है, और ये कई दफ़ा ज़िंदगी के हादसात के बाद ऐसा होता है, या कोई हादसा ना भी हो तो हम ऐसे फेज़ में चले जाते हैं, या कोई ऐसी छोटी मोटी चीज़ें होती हैं वो कंपाइल करती है, एंड देन हम एक होपलेसनेस की एक स्टेट में चले जाते हैं। तो सबसे पहला तो स्टेप होता है उस फीलिंग को एक्नॉलेज करना। एक्नॉलेज करने से मुराद है अपनी कॉन्शियसनेस में लेकर आना कि आई एम फीलिंग दिस वे। अगर तो आप ज़िंदगी में चलते जा रहे हैं, और ऐसे बहुत से लोग होते हैं बाय द वे, जो ना उम्मीदी के साथ ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं और ज़िंदगी गुजर रही होती है, वो एक बड़ी आधा ज़िंदगी गुजारने का तरीका है। ना उम्मीदी के साथ ज़िंदगी गुजारने का मतलब है कि आप आधे दिल के साथ डिसीजंस लेते हैं और बस चलती जा रही है। ये तो ज़िंदगी गुजारने का कोई तरीका नहीं है, राइट। पुरुमीद तरीके से ज़िंदगी गुजारना, फिर आप भरपूर तरीके से ज़िंदगी को फील करते हैं, महसूस करते हैं। तो सबसे पहला तो स्टेप है ये रिकग्नाइज करना अपने अंदर कि हम इस वक्त ना उम्मीद महसूस कर रहे हैं, मुझे कुछ उम्मीद नज़र नहीं आ रही, मुझे होपलेसनेस फील हो रही है। तो पहले तो उस फीलिंग को रिकग्नाइज और एक्नॉलेज करना पहला स्टेप हो गया। फिर हमने नंबर 2, अगेन छोटी सी चीज़ पे फोकस करना है। ये मैंने दायरा बनाया है, ये बेसिकली इसको मैं कहती हूँ लोकस ऑफ कंट्रोल। मुझे पता है मैंने बड़ी एकेडमिक बातें करना शुरू कर दी, क्योंकि मुझे किसी ने कहा था कि हमारे व्यूअरशिप के अंदर ज़्यादातर पढ़े लिखे लोग ही हैं। सो इसलिए अब मैंने थोड़े इंग्लिश के अल्फाज ऐड करना शुरू कर दिए अपनी वीडियोस के अंदर, क्योंकि जिस तक पहुंच रही है फिर उनको समझ आ रही है, तो दैट्स ओके। सो ये है लोकस ऑफ कंट्रोल। आपने आइडेंटिफाई करना है, मतलब ये जो दायरे के अंदर वो कौन सी चीज़ें हैं जो मेरे कंट्रोल के अंदर हैं, और कौन सी चीज़ें मेरे दायरे के बाहर हैं। सो किसी ने क्या कहा, कोई आपके साथ रहना चाहते हैं नहीं चाहते, किसी ने आपको नौकरी से निकाल दिया, वो सब आपके कंट्रोल से बाहर था। रिश्ता टूट गया, या कोई खुदा ना खास्ता प्यारा आपसे अलग हो गया, वो आपके कंट्रोल के बाहर था।
ہم نے پھر فوکس کرنا ہے وہ چیزیں جو ہمارے دائرے آف کنٹرول کے اندر ہیں، وہ چیزیں جس پہ ہمارا کچھ نہ کچھ کنٹرول ہے. وہ چھوٹی چیزیں ہو سکتی ہیں. دیٹ کین بی گھر کی صفائی، دیٹ کین بی کہ آج میں نے اپلیکیشن لے کے جانی ہے، اسکول میں سبمٹ کرنی ہے. دیٹ کین بی کہ میں نے آج بک کا ایک صفحہ کھولا، پڑھائی اسٹارٹ کر دی. دیٹ کین بی میں نے آج ایکسرسائز اسٹارٹ کر دی، میں نے اپنی مینٹل ہیلتھ کا خیال رکھا، آج میں نے لانڈری کی، آج میں بستر سے نکلی، آج میں نے تھوڑا سا میک اپ کیا، اپنے آپ کو بہتر فیل کرایا، اور آج میں نے اپنے بچوں کے لیے یہ کیا، یا میں نے اپنے ہسبینڈ کے لیے، یا میں نے اپنی بیوی کے لیے میں نے یہ چھوٹا سا ایک اسٹیپ اٹھایا. یہ ہمارے کنٹرول کے اندر ہے. جو میری کنٹرول سے باہر ہیں باتیں، اس کے بارے میں نے کانشیسلی دھیان کرتے ہوئے اس بات کو اپنے کانشیس دھیان سے نکال دیا، اور صرف میں نے اندر اپنے کنٹرول پہ فوکس کیا. تو پھر وہ چھوٹے چھوٹے جو اسٹیپس ہوتے ہیں نا، جو میری کنٹرول کے اندر ہیں، پھر مجھے تھوڑی امید فیل ہونے لگتی ہے. مگر اگر میں نے کوئی ایسی چیز کر دی، کوئی بہت بڑا پروجیکٹ اٹھا لیا جس میں بہت سارے ایسے ایسپیکٹس ہیں جو میرے کنٹرول کے دائرے سے باہر ہیں، تو پھر ہوپ کو مینٹین کرنا تھوڑا مشکل ہو جائے گا. سو پک اپ اسمال تھنگس جس کو آپ فوکس کر سکتے ہیں، جو آپ کے لوکس آف کنٹرول کے اندر ہیں. دین جب آپ اچیو کرتے ہیں تو پھر تھوڑا سا آپ کو اسمال ون فیل ہوتی ہے، اینڈ دین آپ کی ہوپ رینیو ہو جاتی ہے، پھر سے تھوڑی سی امید آنے لگتی ہے کہ ٹھیک ہے اب میں تھوڑا سا پروگریس کر رہی ہوں. نمبر 3، ہم نے اپنی ویلیوز پہ غور. جب ہم پر امید نا امید ہوتے ہیں تو ہم بھول جاتے ہیں، ہم لاسٹ فیل کر رہے ہوتے ہیں، ہمیں زندگی میں کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا ہوتا، یہ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا کہ میری اپنی اقدار کیا ہے، کس چیز سے مجھے واقعی زندگی میں مقصد نظر آتا ہے، میننگ نظر آتا ہے، اور کس چیز سے مجھے خوشی ملتی ہے. وہ سب کچھ دھندلا لگنے لگتا ہے. اور تب جیسے میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی ویلیوز کے اوپر، اپنی اقدار کو آئیڈینٹیفائی کرنا، تو اس وقت بہت ضروری ہے ہم گو بیک ٹو آور ویلیوز. مجھے سے اگر آپ کا امید چلی گئی تو آپ نے پھر جا کے سوچتے ہیں وہ کون سی ویلیوز ہیں جو زندگی میں مجھے خوشی دیتی ہیں اور مجھے زندگی میں جینے کا مقصد دیتی ہیں. وہ ہو سکتی ہے مدد کرنا دوسروں کی، اپنی فیملی سے کنیکٹ کرنا، لوگوں سے کمیونٹی میں جا کے سروس کرنا، یا پھر نیچر سے کنیکٹ کرنا، یا پھر میوزک سے کنیکٹ کرنا، یا آرٹ پروڈیوس کرنا، یا یہ ویڈیوز بنانا. وہ میری ویلیوز ہیں. تو پھر دوبارہ سے ہم نے اپنی ویلیوز سے جا کے کنیکٹ کرنا ہے. جب ہم اپنی ویلیوز سے دوبارہ سے جا کے کنیکٹ کرتے ہیں نا، تو پھر تھوڑی تھوڑی امید کی کرن آنے لگتی ہے، کیونکہ لاسٹ فیلنگ ہو رہی ہوتی ہے نا، امید نظر نہیں آ رہی ہوتی، سمجھ نہیں آتی کہاں سے شروع کریں. تو گو بیک ٹو یور ویلیوز، اپنی اقدار پہ چلے جائیں کہ میری یہ ویلیوز تھی، یہ میری فاؤنڈیشن تھی، اس سے مجھے زندگی میں میننگ، مقصد اور امید نظر آتی ہے، اور آئی ایم گوئنگ ٹو گو بیک ٹو دیٹ. تو پھر ہم نے اپنی ویلیوز کی طرف جانا ہے. نمبر 4، آپ نے اس وقت جو ہے نا 1 day ایٹ اے ٹائم لینا ہے. مطلب ایک دم اپنے برین کو جمپ نہیں کرنے دینا، فیوچر میں چلے جانا ہے کہ 5 سال بعد میرے کیا گولز ہیں، میرے 10 سال بعد کیا گولز ہیں. دیٹ کین بی اوور ویلمنگ، وہ آپ کو بہت پریشان کر سکتا ہے. ہم نے ایک دن، ایک لمحہ، ایک بریتھ سے فوکس کرنا ہے، اور پھر ہم نے چھوٹی چھوٹی کر کے امید کو بڑھانا ہے. پھر ہم نے 1 day ایٹ اے ٹائم، ہم نے آج کا دن ہی دیکھنا ہے، آج کے دن پہ فوکس کرنا ہے. آج میرا یہ چھوٹا سا گول ہے اور اس کو میں نے اچیو کر لیا جو میرے لوکس آف کنٹرول کے اندر ہے. سو 1 day ایٹ اے ٹائم. جو بہت زیادہ سوچ جب بہت آگے چلی جاتی ہے، 5 سال بعد، 10 سال بعد، اٹ گیٹس اوور ویلمنگ. آج پہ فوکس کرنا ہے. اور نمبر 5، ایک تو اس میں 2 باتیں، ایک تو سپورٹ ڈھونڈنی ہے، اپنے اراؤنڈ وہ لوگ اکٹھے کرنے جو آپ کو اس وقت سپورٹ کر سکتے ہیں. وہ تھراپسٹ ہو سکتے ہیں، بہن بھائی، دوست، جو آپ کی حوصلہ افزائی کر سکتے ہیں اور آپ کی اس فیلنگ میں آپ کو الون نہیں فیل ہونے دیں گے. اینڈ دین لک فار انسپریشن. یہ بڑا کی فیکٹر ہے جو مجھے ہیلپ کرتا ہے. انسپریشن آپ نے اپنے آس پاس، ایک تو اپنے ویلیوز پہ چلے گی، اس سے آپ کو ہوتا ہے کہ میں یہ کر لوں. انسپائر کرنا ایسی چیزیں اپنے سراؤنڈ کریں جو آپ کو، آپ کے اندر ایک جذبہ پیدا کر سکتی ہے. دیٹ کین بی کوئی آپ نے بک پڑھی، یا آپ نے پوڈ کاسٹ سنا، یا کوئی ویڈیو دیکھی، کسی کی اسٹوری سنی. آپ نے مینٹلی اپنے آپ کو اسٹیبلیٹ کرنا ہے، اپنے آپ کو ایکسپوز کرنا ہے کچھ ایسی کہانیوں سے اور ایسی اسٹوریز سے، کہ ایسے پروجیکٹ سے جو آپ کو انسپائر کرتے ہیں. انسپائر سے مراد ہے آپ میں ایک نیا جذبہ لے کر آ سکتے ہیں کہ شاید مجھے یہ کرنا ہے. وہ جو انسپریشن ہے اس کو ڈھونڈنا پڑتا ہے. وہ گھر میں بیڈ میں لیٹ کی انسپریشن نہیں مل جاتی، یا فون پہ اسکرول کرنے سے ساری انسپریشن نہیں مل جاتی. ٹھیک ہے، کوئی ایسا کانٹینٹ جو آپ کو انسپائر کرتا ہے آپ اس پہ جا سکتے ہیں، یا ایسا پوڈ کاسٹ یا ایسی ویڈیوز. انسپریشن کو ڈھونڈنے سے انسپریشن پھر آپ کی طرف آتی ہے، اور پھر آہستہ آہستہ پھر آپ کو ایک چیز کا آئیڈیا مل جاتا ہے، اور پھر امید آ جاتی ہے. اسے کہتے ہیں ان چیزوں کے تھرو، تھوڑی تھوڑی چیزوں کے تھرو ہم نے اپنی امید کو دوبارہ سے جگانا ہے. کیا کیا؟ فیلنگ کو اکنالج کیا، آئی ایم فیلنگ ہوپ لیس، آئی ایم فیلنگ لاسٹ.
लोगों से कंट्रोल देखा कि क्या चीज़ें मेरे कंट्रोल के दायरे के अंदर हैं, छोटी छोटी चीज़ें उनसे स्टार्ट करना है। नंबर 3, आपने देखते हैं मेरी वैल्यूज़ क्या हैं, उनसे जाके रिकनेक्ट करें, क्योंकि हम भूल जाते हैं कि मेरी क्या वैल्यूज़ थी जो मुझे खुशी देती थी, जो मुझे मकसद देती थी। नंबर 4, एक दिन पे फोकस करना है, बहुत ज़्यादा फ्यूचर में अपनी सोचों को जाने नहीं देना। नंबर 5, सपोर्टिव पीपल अपने अराउंड रखें और इंस्पिरेशन को ढूंढें। इंस्पिरेशन किसी भी चीज़ की फॉर्म में हो सकती है। शायद आप बाज़ार चले जाएँ तो कोई जो आर्टिस्ट है या कोई जो कपड़े बनाते हैं, जो एम्ब्रॉयडरी करते हैं, उनको देख के आप में कोई इंस्पिरेशन आ जाए। तो इस तरीके से हमने छोटी छोटी चीज़ों के थ्रू अपनी उम्मीद को दोबारा से बढ़ाना है, छोटी छोटी चीज़ों के थ्रू। नाउमीदी बिल्कुल ना करें। अगर नाउमीद फील करें तो मेरे चैनल को लॉग इन कर लिया करें। मेरे ख्याल है कि शायद मेरी कोई ना कोई वीडियो क्लिक कर जाए आपके साथ, तो आप पुरुमीद फील करेंगे। आप बहुत वैल्यूबल हैं, बहुत कीमती हैं, और अपना ढेर सारा ख्याल रखें। मैं इंशाल्लाह आपको अगली वीडियो में मिलूँगी। अल्लाह हाफ़िज़।